मोहम्मद निसार ने 3 दिहाइयों से ज़्यादा शिकार खेला। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, मंगोलिया और ईरान में शिकार से उन्होंने लाखों रुपए भी कमाए, लेकिन गुज़श्ता 12 बरसों से वो इन परिंदों को निशाना लेने के बजाय इनकी देखभाल कर रहे हैं। मैं ईमान से बता रहा हूँ, हमने बाल से सफ़ेद कर दिए इस चीज़ के इश्क में। किसी चीज़ से मुझे इश्क नहीं हुआ, इस चीज़ से हुआ। इन नायाब परिंदों की मांग इसलिए भी है कि इससे तलोर का शिकार करना आसान होता है। पाकिस्तान अरब ममालिक के लिए तलोर की ब्लैक मार्केट की हैसियत रखता है। तलोर का शिकार करते हैं, ये उसकी स्पीड ज़्यादा होती है, इस परिंदे को इस्तेमाल करते हैं उसको पकड़ने के लिए। इसकी स्पीड 2 गुने ज़्यादा होती है उससे। इन परिंदों में खूबसूरती देखते हैं अरब वाले। जो खूबसूरत परिंदा होता है परों के हिसाब से खूबसूरत होता है, वज़न से भावी जितना वज़न हो जाए 800 ग्राम तक 900 1000 ग्राम तक इसका वज़न होता है। फिर वो देखते हैं इसके पाँव कैसे हैं, ये टांगे कैसी हैं, सिर कैसा है, तलूर को कैसे पकड़ेगा, इसमें ज़ोर है नहीं, वो चीज़ भी देखी जाती है इनमें। ये परिंदे अपने रंग और नस्ल के सबब खलीजी ममालिक में मुंह मांगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। शिकारी का काम तो इनका शिकार करना और चंद पैसे वसूल करना है, लेकिन असल में इनकी गैर कानूनी तिजारत में मुलव्विस अफराद न सिर्फ कानून की खिलाफ वर्जी करने के मुर्तकिब हो रहे हैं, बल्कि करोड़ों रुपए कमाने के चक्कर में इनकी नस्ल को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। सर पर हुड पहने ये परिंदे जितने पुरसुकून दिखाई दे रहे हैं, हकीकत में ऐसा नहीं। इन शिकारी परिंदों के शिकारी यानी स्मगलर्स ने इन्हें खलीजी ममालिक में फरोख्त करना था, लेकिन 14 अक्टूबर 2020 में पाकिस्तान कस्टम की बरवक्त कार्रवाई से 73 परिंदे कराची के इलाके डिफेंस में कायम 2 बंगलों से बरामद करवा लिए गए, जिसके बाद इनके लिए यमाजगा बनाई गई। जो नेट ओवरऑल जो एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है वो पाक रुपीज़ 200 मिलियन 20 करोड़ के करीब है, जो कि आप देखें US डॉलर इट्स मोर देन 1.3-1.4 मिलियन डॉलर्स बनते हैं। ये आमतौर पे वी हैड बीन सीजिंग टूवर्ड्स अ कपल ऑफ बर्ड्स जो पहले हमने पकड़े, तो इतनी बड़ी तादाद में पकड़े नहीं गए। पाकिस्तान में 80 की दहाई में इन परिंदों को पकड़ने और इनके शिकार पर पाबंदी आयद की गई। वक्त के साथ पाबंदियों का दायरा वसी हुआ, लेकिन शिकार न सिर्फ बदस्तूर जारी रहा, बल्कि इसकी गैर कानूनी फरोख्त करने वाले डीलर्स का कारोबार खूब चमका। डिमांड से कहीं ज्यादा परिंदे पकड़कर इन्हें समंदरी और जमीनी रास्तों से बैरून मुल्क भेजा जाता है, जिसके सबब कई परिंदे मर भी जाते हैं। और इनको टेप किया गया था और ये कैप्टिविटी में रह के कॉन्फिस्केशन के बाद कैप्टिविटी में रह के और मिस हैंडलिंग की वजह से इनका वेट लूज़ हो गया था, तो जिसकी वजह से यहाँ पे इनको दोबारा वेट गेन कराया जा रहा है और इनको परफेक्ट कंडीशन में लेके जा रहे हैं कि फ्लाइंग कंडीशंस में ये परफेक्टली फ्लाई कर सकें। हुक्काम के मुताबिक जैसे ही परिंदों की हिजरत का मौसम आता है, स्मगलर्स भी लेन देन का जाल बिछा देते हैं। कराची जो है वो सबसे बड़ा हब है। बर्ड्स की माइग्रेशन शुरू होती है तो ये सितंबर से शुरू हो जाते हैं, तो सितंबर से ये पेशावर से, बलूचिस्तान से, ईरान से, मुख्तलिफ जगहों से माइग्रेट भी होते हैं और स्मगल करके लेकर आते हैं बड़े पैमाने पे। जो सेल और परचेज का मामला होता है। पाकिस्तान समेत दुनिया के बेशतर ममालिक में फैल्कनरी एक ऐसा शौक है जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता है, लेकिन कामरान यूसुफजई के मुताबिक इस गैर कानूनी तिजारत और कारोबार में कोई एक तबका मुलव्विस नहीं। लोकल कम्युनिटीज़ का लाइवलीहुड है इस पर, फिर इसमें गवर्नमेंट का अपना इंटरेस्ट भी है क्योंकि इसमें डिप्लोमेटिक रिलेशंस डेवलप्ड हैं, फिर फाल्कनर्स का एंड यूज़र है, उनको भी इनकी डिमांड है उनके पास भी, तो हर एक अपनी इसकी डिमांड तो है और अपना इंटरेस्ट है, मगर ये है कि लीगल फ्रेमवर्क ना होने की वजह से ये इलीगल एक्टिविटी में ज़्यादा नुकसान की तरफ जा रहे हैं। इन परिंदों को सेहतमंद करार देने के बाद आज़ाद कर दिया जाएगा, लेकिन ये कब तक आज़ाद फिजा में उड़ सकेंगे कोई नहीं जानता, क्योंकि शिकारी तो इन्हें निशाना बनाने के लिए तैयार खड़े हैं। सिद्रा डार, वॉइस ऑफ अमेरिका, कराची। और इस वक्त सिद्रा डार कराची से बज़रिया स्काइप हमारे साथ हैं। सिद्रा, आपके बाजू पे बड़े सुकून से ये बाज बैठा हुआ था, ये बताइए इन परिंदों का ख्याल रखना कितना महंगा है और ये लागत इस वक्त कौन अदा कर रहा है? अच्छा सारा, ये पहली दफ़ा हुआ है कि कस्टम ने कोई कंसाइनमेंट पकड़ी हो और उसके बाद उन्होंने ये तय किया हो कि इनका ख्याल रखना है। तो अक्टूबर 2020 से ये अमाजगा बनाई गई है इन फैल्कन्स के लिए, और अगर इसके एस्टिमेट की बात की जाए तो ये यौमिया 10 से 15 हज़ार का खर्चा है जो है, और अगर आप महाना इसकी बात करें तो ये 3 से 4.5 लाख रुपए बनता है, और इसको इस वक्त कस्टम भी अदा कर रहा है। इसके अलावा जो फैल्कनरी एसोसिएशन है और वो लोग जो इन परिंदों से मोहब्बत करते हैं और चाहते हैं कि इनकी बका का ख्याल रखा जाए,
وہ بھی اس کے اوپر پیسے استعمال کر رہے ہیں. تو یوں مل کر خرچہ ہو رہا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ ایک طرف ہم جانتے ہیں کہ اس طرح کے جو نایاب شکاری پرندے ہیں ان کے شکار پہ پابندی ہے، دوسری طرف حکومت کی طرف سے اجازت بھی مل جاتی ہے، تو یہ ساتھ ساتھ کیسے چل رہا ہے؟ پابندی تو مختلف ادوار میں لگی تھی. پہلی پابندی 1982 میں لگی تھی KPK سے، اس کے بعد پھر پنجاب میں اور بلوچستان کی طرف بھی یہ ہوا. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو عرب ممالک ہیں چونکہ ان کی وہ اس کے شوقین ہیں، تو حکومت ان کے ساتھ برادرانہ تعلقات رکھنے کے لیے ہر سال شکار کی اجازت دیتی ہے، اور یہ فورن آفس سے ہی اجازت نامے آتے ہیں. تو ایک طرف آپ پابندی لگاتے ہیں، دوسری طرف آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے تعلقات بہتر رہیں، اور اس طرح ہو رہے، تو یہ بھی ایک اللیگل ہے. اور پھر چونکہ شکار ایک خاص وقت میں ہی ہوتا ہے، تو پھر ان کی جو مانگ ہے وہ زیادہ ہے، اس وجہ سے یہاں سے پھر غیر قانونی تجارت کا رستہ بھی کھلتا ہے، اور جو اسمگلرز ہیں ان کو فائدہ ہو رہا ہے کہ جی خلیجی ممالک میں ان کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، تو ہم ان کو کسی بھی طریقے سے کیپچر کر کے وہاں تک پہنچائیں. تو ایک طرف حکومت بھی یہ کام کر رہی ہے، وہ غلط طریقے سے اجازت دے رہی ہے، اور دوسری طرف اسمگلرز ہیں ان کے لیے بھی کافی بہتر. فیلکنری ایسوسی ایشن کا کیا کہنا ہے؟ کیا وہ محدود پیمانے پہ شکار چاہتے ہیں، یا ان کو لگتا ہے کہ محدود پیمانے پہ شکار ہو تو ٹھیک بھی ہے، اجازت ایک حد تک دینی بھی چاہیے حکومت کو؟ فیلکنری ایسوسی ایشن کا کہنا یہ ہے کہ اگر آپ اس کو لیگل کر دیں، جس طرح کے ہنزا گلگت میں آپ نے دیکھا ہوگا اجازت ملتی ہے وہاں پہ مارخور کے شکار کی، اور جو بٹس لگتی ہیں اس کے بعد حکومت کو بھی پیسہ ملتا ہے اور 80% وہاں کی عوام کو ملتا ہے. تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ اس کے قانون بنا دیں اور اس کے حساب سے شکار کریں، تو ایک تو ان کی نسل کشی نہیں ہوگی، دوسرا یہ کہ اسمگلرز کو فائدہ نہیں ہوگا، اور تیسری بات یہ کہ جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں جہاں سے برڈز کی مائگریشن ہوتی ہے ان کو بھی اس میں بینیفٹ ہوگا، اور وہ خود سے بھی خیال رکھنے کی کوشش کریں گے. تو وہ تو چاہ رہے ہیں کہ ایسا کچھ ہو، لیکن ابھی تک اس کو ریگولیٹ کیا جائے ہوتا نظر نہیں آ رہا. ٹھیک، یعنی اس کو اگر ریگولیٹ کیا جائے تو اس کا فائدہ مختلف حلقوں کو، حکومت کو بھی اور مقامی افراد کو بھی ہو سکتا ہے. ماہرین پاکستان آئے بیرون ملک سے، وہ کیا کہتے ہیں کہ شکار اور جو غیر قانونی تجارت ہے اس سے ان پرندوں کی نسل کو کتنا خطرہ ہو رہا ہے اس وقت درپیش؟ شاید غیر قانونی تجارت کو روکنے کا سب سے مثبت طریقہ یہ ہوگا کہ جنگلی باز کی پائیدار افزائش خطرے کا کار واضح کیا جائے، جو کسی لائسنس یا کچھ شرائط کے تحت ہو، جس سے ان سب کی نگرانی اور فروخت کی جا سکے، تاکہ ان علاقوں کی آبادی کو فائدہ ہو، نہ کہ صرف چند غیر قانونی کاروبار کرنے والوں کو. جیسا کہ یہاں مقامی لوگوں نے بتایا ہے کہ 40 سال پہلے جنگل میں 1 لاکھ سے زائد پرندے تھے، اور اب تقریباً 12,000 رہ گئے ہیں، جو کہ غیر قانونی کاروبار کی وجہ سے ہیں. To make a very bland sweeping statement that these birds are not in danger is absolute rubbish. اگر آپ ان پرندے پکڑنے والوں سے بات کریں تو 15 سال پہلے بہت سے پرندے پاکستان کے علاقے گلگت آتے تھے. اب یہ تعداد بتدریج کم ہو گئی ہے، جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس کا اثر پڑ رہا ہے. یہ ایک مجموعی اثر ہے. یہ پرندے اب منگولیا اور افغانستان میں بھی نایاب ہو رہے ہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایسی تجارت ہو اور اس کے کوئی اثرات نہ ہوں. جی، تو بین الاقوامی ماہرین کیا کہتے ہیں یہ بھی آپ نے دیکھا. صدر، آپ جاتے جاتے یہ بتائیے کہ پہلی مرتبہ یہ جو ریسکیو کیے گئے ہیں پرندے، ان کا اب ڈیٹا بھی جمع کیا جا رہا ہے یہ جاننے کے لیے کہ آگے ان کی زندگی کیسی ہوتی ہے، اس کی تھوڑی سی تفصیل دیجیے. جی، پاکستان فیلکنری ایسوسی ایشن کے مطابق یہ جتنے بھی پرندے ہیں ان کو مائکرو چپ لگائی گئی ہے، اور ان کے DNA سیمپلز لیے گئے ہیں تاکہ ان کا جین پول بنایا جا سکے. ان کی بار کوڈنگ ہوگی، اور پھر جین پول کے ذریعے یہ بھی اندازہ لگایا جا سکے گا کہ یہ کس نسل سے تعلق رکھتے ہیں. اس پورے پروسیجر میں ایک مرحلہ یہ بھی ہے کہ ان کو سیٹلائٹ ٹریکرز کے ذریعے ٹریک کیا جائے گا، جس سے ان کی نسل کیا ہے، یہ کہاں پر فلائی کر رہے ہیں، اور ان کی اموات کے ریزنز کیا ہیں، کیا صرف شکار یا پھر بجلی کی تاروں سے ان کی اموات بھی ہوتی ہیں، یہ بھی معلوم ہوتا جائے گا. اور جہاں جہاں یہ مائگریٹ ہوں گے اور جن جن اسپیشیز کے ساتھ ان کا انٹریکشن ہوگا، یہ سب پھر ٹریکر میں آئے گا. اور اس سلسلے میں کراچی یونیورسٹی کے جو زولوجی کے M.Phil کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس ریسرچ میں پاکستان فیلکنری کی مدد کریں گے. آل رائٹ، بہت ہی دلچسپ صدر ڈار، بہت شکریہ ان تفصیلات کے لیے.